बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत्तरिक़तुल असरिया फ़ी तालीम लुग़तिल अरबिया के 13वें सबक यानी अद्दर्सुस्सालिसु अशरा में आपको खुशामदीद। आज के सबक में हम हस्ब साबिक़ कायदे से अपने सबक का आगाज़ करेंगे। तो कायदे को देख लेते हैं। इस सबक में 3 बुनियादी कायदे बताए जा रहे हैं। एक, अरबी में दो के अदद को तस्निया या मुसन्ना कहते हैं, यानी कोई भी चीज एक से जायद हो गई, जैसे ही दो आया तो दो के अदद को तस्निया या मुसन्ना कहेंगे। नंबर दो, तीन या तीन से ऊपर अदद को जमा कहेंगे, यानी जमा का इतलाक होगा उसके ऊपर। कोई भी चीज जब तीन हो या तीन से जायद हो तब हम जमा का जुमला इस्तेमाल करेंगे या इसम इस्तेमाल करेंगे। जैसे फर्ज करें रिजाल, तो रिजालुन लफ्ज तब बोला जाएगा जब कम से कम 3 मर्द हों। अगर दो हैं तो उनको रिजालुन नहीं कहा जाएगा या उनको जमा नहीं कहा जाएगा, बल्कि उनको तस्निया कहा जाएगा कि भाई यहाँ तो रिजालान ही है, यहाँ तो दो मर्द हैं। लिहाजा इस उसूल को याद कर लें। दूसरी चीज ये कि जिस तरह हमने मुफरद से तस्निया बनाने के लिए अलिफ नून इस्तेमाल किया था, तो जमा बनाने के लिए कोई फिक्स रूल नहीं है, कोई खास कायदा नहीं है कि यूं कर लें तो यूं हो जाएगा। लिहाजा जो भी हमारे सामने अल्फाज आएंगे जमा के, तो उनको हमने याद करना है। तीसरी चीज, जमा अगर चीजों की है तो करीब के लिए इसमें इशारा हाजी और दूर के लिए तिल का इस्तेमाल होगा। हाँ, यहाँ भी हमें दो नई तकसीमें सिखाई जा रही हैं। जमा है, बहुत सारी चीजें हैं और वहां हमने जमा का सीगा या इसमें इशारा इस्तेमाल करना है। तो अगर वो चीजें हैं तो इसमें इशारा हाजी ही या तिल का होगा, यानी यहाँ मुजक्कर मुअन्नस का सारे फर्क खत्म हो गए। जैसे हाजी कुतुबुन व तिलका कुर्रासातुन। और दूसरा ये कि अगर इंसानों की जमा है तो नजदीक के लिए हाउला और दूर के लिए उलाई का इस्तेमाल होगा। ये भी पता चल गई बात। आखिरी चीज, मुजक्कर और मुअन्नस दोनों इसमें बराबर हैं। ऐसा नहीं है कि औरतें दूर खड़ी हुई हैं तो बहुत सारी औरतों का मैंने नाम लेना है कि भाई वहाँ औरतें खड़ी हुई हैं, तो उसके लिए मैं कोई अलग से इसम इस्तेमाल करूँ या इसमें इशारा इस्तेमाल करूँ, बल्कि वहाँ के लिए भी मैं उलाई का इस्तेमाल करूँगा, जिससे मुझे पता चल जाएगा कि हाँ, कुछ फासले पे ख़वातीन थी, उनकी बात हो रही थी, या करीब में कुछ मर्द खड़े हुए थे तो उनके लिए हमने हाउलाई इस्तेमाल किया, या फिर ख़वातीन के लिए जो हमने हाउलाई निसाउन भी हमने इस्तेमाल कर लिया। तो ये एक बुनियादी एक कायदा था जो कि हमने सीखा। अब हम हस्बे साबिक जो है वो अल्फाज के मानी की तरफ आ जाते हैं। बुयूतुन मकानात, घर होते हैं जिसको तो मकान भी कहते हैं। हाउलाई ये सब, नज़ीफ़तुन साफ सुथरी, उलाइका वो सब, निसाउन औरतें, इमरातुन की जमा है ये। अब ये देखें, इमरातुन अलग है और उसकी जमा मतलब उसके अपने मजदर के साथ नहीं है, बल्कि एक नया लफ्ज हमें मालूम हो रहा है। शवारे सड़कें, हादिही ये सब, जमीला खूबसूरत, मदरसतुल बनात लड़कियों का मदरसा। तो ये तो थे चंद अल्फाज जो कि हमने मजीद आज सीख लिए। अब हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। सफ़ा पलट लीजिए। अद्दर्सुस्सालिसु अशरा। इस सबक के अंदर क्योंकि तस्निया और जमा के बारे में बताया जा रहा है, लिहाजा मुफरद को भी साथ रखा गया है ताकि जोड़ी पूरी हो जाए, हमें अंदाज़ा हो जाए कि लफ्ज़ क्या था, क्या बना और जमा उसकी क्या है। अगर आप किताब को गौर से देखें तो जैसे हादा किताब, ये किताब है, तो इसी की कोई बोलता है अच्छा जी दो किताबों का जुमला बनाओ कि ये दो किताबें हैं, कोई मुश्किल नहीं है। हमने एक दो दिन पहले ही पढ़ा कि अलिफ नून का इजाफा कर दिया जाएगा, तो किताबुन के आखिर में हमने अलिफ नून बढ़ाया तो हादानी किताबानी, तो ये दो किताबें हो गई। अब जमा का मसला आया, तो क्योंकि अभी हमने पढ़ा कि कोई फिक्स रूल नहीं है जो, लेकिन अब हमने याद करना होगा इसको। तो किताबुन की जमा क्या है? कुतुबुन। ये अब आपने याद करना है, हादिही कुतुबुन। एक और चीज जो आप इंशाल्लाह इल्म नाहव में पढ़ रहे होंगे या पढ़ चुके होंगे या पढ़ने वाले होंगे कि ये जितनी भी जमा होती हैं ना, इसको जमा मुकस्सर कहते हैं।
اور اس کی تفصیل ضرور انشاءاللہ آپ پڑھ رہے ہوں گے، میں بھی ہلکی سی بتا دیتا ہوں کہ جو جمع تکسیر ہے یا جمع مکسر ہے، یہ وہ جمع ہے جس میں مفرد اسم کی اصل شکل میں، صورت میں تبدیلی آ جاتی ہے، یعنی مفرد اسم کے حروف کی ترتیب یا تعداد میں تبدیلی کر کے جمع بنایا جاتا ہے۔ یہ تبدیلی بغیر کسی قاعدے کے ہوتی ہے اور ہر اسم کی جمع مکسر الگ الگ ہوتی ہے۔ جیسے کتابن سے آپ نے کتبن بنایا، تو کتابن میں کاف تا الف با تھا، کتبن کے اندر الف حذف کرنی پڑ گئی آپ کو۔ اب یہاں یہ جو توڑ پھوڑ ہوئی ہے، اس لیے اس کو ٹوٹی ہوئی، اگر آپ سادے لفظوں میں ترجمہ کریں تو وہ جمع جو کہ توڑ پھوڑ کے بعد وجود میں آئی ہو، جس میں الفاظ آگے پیچھے ہو گئے ہوں، تو جو مین سٹرکچر تھا کسی بھی لفظ کا، جو ایک اصلی ڈھانچہ تھا، اس میں تبدیلی آ گئی، تو اسی وجہ سے اس کو جمع مکسر بھی کہا جاتا ہے۔ اور یہی وجہ بھی ہے کہ اس کے ساتھ حاضی استعمال ہوتا ہے۔ اب آپ نے تو پڑھا تھا حاضہ حاضی کی بحث میں، حاضہ مذکر کے لیے تھا، قریب کے لیے حاضی، مؤنث کے لیے جو کہ قریب ہو، لیکن حاضی یہاں بھی استعمال ہوگا کیونکہ یہاں جمع آ گئی اور یہ اشیاء ہیں، ابھی ابھی ہم نے رول کے اندر پڑھا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے قلم ہے تو قلمانی، وہی والی الف نون لگ گئی، اور اصل اب جو یاد کرنے کا وہ کیا ہے، اقلام، قلم کی جمع ہے اقلام، لہذا یہ قلم ہے، اگر ہم نے بتانا ہے کسی کو تو ہم بولیں گے ہذہ اقلام۔ اسی طریقے سے اگر آپ چلتے ہیں تو بابن ہے، باب کس کو کہتے ہیں، دروازے کو، تو اگر اسی کی جمع ہے تو وہ کیا ہوگی، ابوابن، یہ سب دروازے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اسی طریقے سے ساعتن ہے تو ساعاتن، ہذہ ساعاتن، یہ سب گھڑیاں ہیں۔ ہذہ شجراتن، میں بیچ میں تانی کو چھوڑ رہا ہوں کیونکہ آپ الحمدللہ اس کو پڑھ چکے ہیں اور کتاب دیکھ بھی رہے ہیں، آپ اس کو خود دیکھ لیجئے گا۔ اصل ہے کہ بھی مفرد کسی چیز کی کیا تھی اور جمع کیا ہے، ہم وہ دیکھ رہے ہیں۔ ہذہ شجراتن، شجراتن ایک تھا، شجرتانی دو ہو گئے، اور شجراتن کی جمع کیا ہے، اشجارن، ہذہ اشجارن، یہ سب درخت ہیں۔ اب اگر انہی قواعد کو ہم جملوں میں، مختلف جملوں میں استعمال کریں تو کیسے استعمال ہوگا، فرض کریں لمن، یہ ہم نے پہلے بھی پڑھا، لمن، لی خالد، یہ کس کے لیے، یہ جو لام ہے یہ اس کے مفہوم دیتی ہے۔ ہم جاننا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو کتابیں ہیں یہ کس کی ہیں، لمن ہذہ الکتب، ہذہ الکتب، دیکھیے وہی ہذہ کتب کی وجہ سے آ گیا، لمن ہذہ الکتب، یہ کس کی کتابیں ہیں، جواب کیا ہوگا، یہ محمود کی کتابیں ہیں، ہذہ کتب محمود۔ اچھا جی، ما ہذہ، یہ کیا ہے، ہذہ ابواب المسجد، یہ مسجد کے دروازے ہیں۔ ما ہذہ، ہذہ فصول المدرسۃ، یہ کیا ہے، یہ مدرسے کی درسگاہیں ہیں۔ اب ذہن میں ہم نے رکھنا ہے کہ اس وقت ہم حاضی پڑھ رہے تھے، اور یہ حاضی جمع کے لیے جو بھی جمع مکسر آ رہی تھی اس کے ساتھ ہم نے حاضی کا استعمال کیا۔ قواعد کو جب سامنے رکھتا ہے انسان تو غلطی سے بچ جاتا ہے، اور بار بار صفحہ پلٹ کے قواعد کو پڑھتے رہیں۔ اسی طریقے سے جی ہذہ فصولن پڑھ لیا ہم نے، اوکے۔ ما تلک، اب یہ بھی ایک سوال ہے کیونکہ ما ہذہ آیا تھا نا، تو سوال بنایا گیا کہ بھئی یہ چیز کیا ہے، تو جواب آ گیا کہ جی مدرسے کی کلاسیں ہیں یہ۔ ما تلکا، اب ہم پڑھیں گے تلکا کو۔ ابھی جس سے ہم نے قاعدے میں پڑھا تھا کہ قریب کی چیز کے لیے اس میں اشارہ حاضی اور دور کے لیے تلکا استعمال ہوگا، تو تلکا کا یہاں آ گیا ہمارے سامنے جملہ، تو اس چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہ تلکا دور کے لیے استعمال ہوگا تو کیا ہوگا، ما تلکا، وہ کیا ہے، تو جواب ہے تلکا غرفات الطلباتی، وہ جو ہے وہ طلبا کے کمرے ہیں۔ اسی طریقے سے ولد، ولد کا کیا معنی پڑا، لڑکا، ہذا ولدن، یہ ایک لڑکا ہے، تو اس کی جمع کیا ہوگی، ہؤلاء اولادن، یہ سب لڑکے ہیں۔ اگر ابھی اپنے قاعدے میں، قاعدے نمبر 3 میں پڑھا تھا کہ اگر انسانوں کی جمع ہوگی تو نزدیک کے لیے ہؤلاء ہوگا اور دور کے لیے اولئک ہوگا، تو اب اس کی ہم مثال دیکھ رہے ہیں۔
हाउलाई औलादुन, वलद की जमा औलाद है, ये याद करना है। हादा तालिबुन, ये एक तालिब इल्म है। हादानी तालिबानी, ये दो तालिब इल्म है। हाउलाई तलबतुन, ये सब तालिब इल्म हैं। हादा उस्ताजुन, और उस्ताद की जमा क्या है? हाउलाई असातिज़ातुन, उस्ताद की जमा असातिज़ा है। बिंतुन की जमा हाउलाई बनातुन, बनात बिंतुन की जमा है। मदरसतुल बनात आप लफ्ज़ सुनते होंगे तो ये वहीं से आया। तालिबातुन, तो इसकी जमा क्या है? तालिबातुन। हाउलाई तालिबातुन, बिल्कुल ठीक। अब इसी का अगर हमने सवाल बनाना है हाउला का, सिंपल है, जो हम कई सबकों में इसका हम इस्तेमाल कर चुके हैं कि हम क्या लिखते हैं? मन हाउला, ये सब कौन है? तो जवाब क्या है? हाउलाई औलाद, ये सब लड़के हैं। मन उलाइका, वो सब कौन है? उलाइका असातिज़ातुन, बात समझ आ गई? ये हाउलाई और उलाई का जो अभी हमने पढ़ा था, हाउलाई करीब और उलाई का दूर। मन हाउलाई, ये सब कौन है? हाउलाई निसाउन, ये सब औरतें हैं। मन उलाई का, वो सब कौन है? उलाई का बनातुन। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सबक पूरा हो गया, जिसके अंदर हमने तस्निया, मुफरत, तस्निया, जमा, ये सब देखा, और आपने इसके अंदर जितने भी अल्फाज इस्तेमाल हुए सबकी जो जमा है उनको याद करना है। अब हम चलते हैं अपनी तमरीन की तरफ। तमरीन दो किस्म की है, एक अरबी में तर्जुमा करें और दो उर्दू में तर्जुमा करें। अरबी का जो तर्जुमा है, अगर हम उसकी तरफ आए, ये मदरसा है। मदरसा क्योंकि मुअन्नस इसमें इस्तेमाल हुआ है, मदरसातुन होता है ना, आखिर में गोलते आ रही है, तो क्या लगेगी? इसमें इशारा कौन सा होगा? हादिही, बिल्कुल ठीक। ये मदरसे की दरसगाहें हैं, अभी हमने पढ़ा हाजिही फुसूलुल मदरसा। ये दारुल इकामा है, हादिही दारुल इकामा, क्योंकि ये ज़हन में रखिएगा, ऊपर जो फुसूलुल मदरसा था जिसके इब्तिदा में हाजी आया था, वो आया था जमा मुकस्सर की वजह से। फसूल है ना, फसलों की जमा, और यहाँ नीचे जो हाजी आ रहा है, ये दारुल इकामा जो है, ये इकामती, इसके अपने अंदर ता पाई जाती है, अलामत तानीस, लिहाजा इसको भी हमने ध्यान में रखना है। और ये वो छोटी छोटी चीजें हैं जो इम्तिहान में कहीं ना कहीं आ रही होती हैं, तो इसलिए इन मकामात से गुजरते हुए अगर हम तवज्जो रखेंगे तो इंशाल्लाह इम्तिहान में हमें परेशानी नहीं। ये तलबा के कमरे हैं, हादिही गुरफातुत तलबती, ये मदरसे के उस्ताद हैं। हाउलाई, ये है ना, करीब में है, हाउलाई से पता चला करीब ही है। हाउलाई असातिज़ातुल मदरसती, ये बागीचा है। हादिही हदीक़तुन, ये हमने पहले भी पढ़ा था। अब यही जो हाजी हदीक़तुन है, यहाँ हाजी ही कोई जमा की वजह से नहीं आई हुई, यहाँ हाजी हदीक़तुन की वजह से आई हुई है, क्योंकि उसके आखिर में अलामत तानीस गोलते है, दो नुक्तों वाली। अच्छा जी, इसमें लंबे लंबे दरख्त हैं। फीहा, इसमें, फीहा, ये भी शायद कल या परसों के सबक में हमने ये पढ़ा था। लहू, लहा, फीहा, फी अला फौका का जो सबक है उसके अंदर इसकी तफसील मौजूद है। इसमें लंबे लंबे दरख्त हैं। फीहा अशजारुन, शजरतुन की जमा थी, ठीक है। तवीलतुन, तवील कहते हैं लंबे को, और खूबसूरत फूल हैं। व अजहारुन जमीलतुन, जहरा फूल था, और अजहार जमा है जहरतुन। ये लड़कियों का स्कूल है, ये लड़कियों का। हादिही मदरसतुल बनात, लड़कियां, क्योंकि जमा का उर्दू में भी ये इसम, इसको हम जमा के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, लड़की की जमा लड़कियों है या लड़कियां हैं, लिहाजा यहाँ भी हाजिही मदरसतुल बनात होगा। और ये इसकी तालिबात हैं। वहा उलाई, और ये वहा उलाई, क्योंकि ये बहुत सारी हैं इसलिए हा उलाई बोल रहे हैं, ठीक है। वहा उलाई तालिबातुहा, उसका, उसकी, अब ये ज़मीर को आपने, हा ज़मीर को आपने उसकी तरफ मुतवज्जे करवा दिया कि ये जो अभी हमने ऊपर मदरसे की बात की थी, तो ये उसकी तालिबात की बात हो रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस तरीके से हमारा आज का अरबी में तर्जुमा करने का जो हदफ था वो मुकम्मल हुआ। अब हम चलते हैं उर्दू में तर्जुमे की तरफ। हादिही कुतुबुन,
تو ابھی ہم نے پڑھا کہ کتب جمع ہے کتاب کی، اور جب جمع آئے گی جسے ہم نے مکسر بھی پڑھا تھا، تو اس سے پہلے کیا لگے گا؟ ہادی لگے گا۔ بہترین ہو گیا۔ تو ہادی کتب کا مطلب کیا ہوا؟ یہ کتابیں ہیں۔ اردو میں بیں بول دیتے ہیں تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ دو سے زائد کتابیں۔ ہادی کتب عربیت، یہ عربی کتابیں ہیں۔ ہادی کتب دینیت، یہ دینی کتابیں ہیں، یا آج کے دور میں اردو میں ہم کہہ رہے ہوتے ہیں یہ اسلامی کتابیں ہیں۔ ہادی مدارس اسلامیت، یہ اسلامی مدرسے ہیں۔ ہادی خزانات المکتبتی، یہ کتب خانے کی الماریاں ہیں۔ نحنو مسلمون، ہم، نحنو ابھی ہم نے کل پرسوں کے سبق میں پڑھا نحنو، تو نحنو کا مطلب تھا ہم، مسلمون مسلمان ہیں۔ ہاؤلائی بنات صالحات، یہ ہے عربی۔ ابھی ہم نے کیا پڑھا؟ ہاؤلائی قریب کے لیے ہوگا، ٹھیک، تو ہمیں یہ پتہ چل گیا بنات بنتن کی جمع ہے، صالحات نیک خواتین کو، نیک لڑکیوں کو کہتے ہیں۔ سو نیکی کرنے والی کو کہتے ہیں۔ اب وہ عورت ہے، بچی ہے، لڑکی ہے، اس کے مطابق جملہ بنے گا۔ ہاؤلائی بنات صالحات، یہ نیک لڑکیاں ہیں۔ ہذہ شوارع نظیفت، شوارع شارع کی جمع ہے، شوارع یاد کر لیں، لہٰذا ہذہ شوارع کی وجہ سے لگا، اور نظیفتن صفائی ستھرائی کے حوالے سے اس کا معنی ہوتا ہے۔ یہ صاف ستھری سڑکیں ہیں۔ آخری جملہ کیا ہے؟ مساجد کراتشی جمیلۃ و نظیفۃ، کراچی، مساجد کراتشی، کراچی کی مسجدیں، ٹھیک ہے، جمیلۃ و نظیفۃ، اب یہ ان کی صفت بیان ہو رہی ہے، خوبصورت اور صاف ستھری ہیں۔ تو الحمدللہ ہمارا ترجمے کا عمل بھی ابھی پورا ہو گیا، اور کچھ ایک دو چیزیں میں ضرور آپ طلباء سے عرض کروں گا یا طالبات سے عرض کروں گا کہ ابھی کیونکہ جملے پھیلنے لگے ہیں، ان کا سائز بڑھنے لگا ہے، تھوڑی سی نئی نئی چیزوں کا اضافہ ہو رہا ہے، لہٰذا ابھی سے ترکیب کے اوپر دھیان دینا شروع کر دیں۔ یہاں بہت سارے جملے جو ہے وہ مبتدا خبر کے تھے، تو اس کی ابتدا خبر میں اس کی ترکیب کیا ہوگی، اس کی حرکت کیا ہوگی، یہ چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے۔ اور مضاف مضاف الیہ دیکھا گیا ہے، وہ بھی اس میں کاکو کی کے بڑے جملے تھے، تو اب مضاف مضاف الیہ میں حرکت کیا ہوتی ہے وہ بھی آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہونی چاہیے، تاکہ یہ جملے جیسے پھیلتے جائیں گے یا آہستہ آہستہ بھی بڑھیں گے، ابھی تو تین تین الفاظ کے اوپر ہیں، یہ چار پانچ اور پھر پورے پورے پیٹرن بنیں گے اس کے، اور یہی بیسکلی مقصد بھی ہے کہ تھوڑا تھوڑا کر کے آپ کو یاد دلایا جائے، سکھایا جائے۔ تو ابھی سے ہی جو ہے وہ اس کی نحوی ترکیب شروع کر دیں آپ لوگ، مشورہ ہے میرا، کیونکہ مدارس میں، جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ مدارس میں یہ کتاب اکیلی نہیں پڑھائی جاتی، بلکہ اس کے ساتھ علم النحو اور علم الصرف دونوں پڑھائے جاتے ہیں۔ تو عام طور پہ اسباق اکٹھے چل رہے ہوتے ہیں تو بچے ایزیلی ایڈجسٹ کر جاتے ہیں۔ تو اگر آپ نے یہ دروس نہیں پڑھے، مبتدا خبر کی تعریف، اس کی تفصیل نہیں پڑھی، یا مضاف مضاف الیہ، صفت موصوف، یہ چیزیں نہیں پڑھی، تو ابھی سے ہی ان کا مطالعہ شروع کر دیں، تاکہ جو حرکات ہیں عبارت کی وہ آپ کو پتہ چلے کہ بھائی فرض کریں خزانات المکتبتی کیوں آیا، ٹھیک ہے نا، یا پھر ہذہ مدارس اسلامیتن کیوں ہے، ٹھیک ہے، ہادی کتب دینیتن کیوں ہے، ہادی کتبن کیوں ہے، کتبن کیوں نہیں ہے، یا کچھ اور اس پہ حرکت کیوں نہیں آ رہی۔ تو ان چیزوں کو انشاءاللہ سبق میں کہیں نہ کہیں اس کا حصہ ہے، جب وہ آئے گا تو میں بتاؤں گا، لیکن آج خود دوران مطالعہ مجھے احساس ہوا کہ نہیں، آپ کو وارننگ ضرور بھیجنی چاہیے، کہ کیونکہ ابھی عبارتیں بڑھنی شروع ہوئی ہیں، تو اگر ابھی سے ہی آپ نے نظر رکھی، انشاءاللہ آپ کے لیے جو مطالعہ ہے یہ مفید رہے گا۔ تو انشاءاللہ بھی ہم سبق کو ختم کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت سے کہ وہ ہماری اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں۔ آپ اپنا فیڈ بیک ہمیں دیتے رہیں، انشاءاللہ جو بھی سیکھنے کی چیزیں ہیں، مزید امپرومنٹ کی چیزیں ہم لاتے رہیں گے، اور دعاؤں کی درخواست، اگلے سبق میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔